बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम और न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं चनियोट से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शेख बलाल सईद की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस की जानब से मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन अमान बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। मुहर्रम उल हराम में ज़िला भर में कुल 258 जुलूस निकाले जाएंगे। 665 मजालिस का इनेकाद होगा। 32 जुलूस कैटेगरी ए, 66 जुलूस कैटेगरी बी, 160 जुलूस कैटेगरी सी के होंगे। 70 मजालिस कैटेगरी ए, 193 मजालिस कैटेगरी बी और 422 मजालिस कैटेगरी सी की होंगी। मजालिस जुलूसों पर 1500 से ज़ायद पुलिस अफसरान जवान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। हसास जुलूसों मजालिस पर 4 लेयर सिक्योरिटी ड्यूटी होगी। एलीट फोर्स की टीमें तैनात होंगी। जुलूसों मजालिसों की CCTV कैमरों, सर्विलेंस व्हीकल्स, ड्रोन कैमरों से कंट्रोल रूम में मॉनिटरिंग की जाएगी। दाखिली रास्तों पर वॉक थ्रू गेट नस्ब किए जाएंगे। मेटल डिटेक्टर फिजिकल सर्च की जाएगी। हसास पॉइंट्स पर छतों पर मसल्ला एहलकार स्नाइपर्स तैनात किए जाएंगे। मुहर्रम के दौरान जुलूस खाए के मौका पर ट्रैफिक को रवां तमा रखने के लिए स्पेशल ट्रैफिक अमला तैनात किया जाएगा। मुहर्रम उल हराम के हवाले से जारी ज़ाब्ता हिलाक पर अमल दरामदी यकीनी बनाई जाएगी। किसी को शहर का अमन तबाह करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शरपसंद अनासर से सख्ती से निपटा जाएगा। सोशल मीडिया पर मजहबी मुनाफरत पर मबनी मवाद की रोकथाम के लिए मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया गया है। तमाम वसाइल बरोकार लाते हुए अमन अमान बरकरार रखा जाएगा। हरुनाबाद से खबर शामिल करते हैं। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 72वीं सालगिरह का केक काटा गया। ज़िले जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहावल नगर साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 244 हाजी मोहम्मद इंतज़ार राना की हिदायत पर मलक रस्तम ज़िले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बहावल नगर राना इसरार रहमत तहसील सदर पीपल्स पार्टी की क़यादत में पीपल्स सेक्रेटरीट चिश्तिया में बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 72वीं सालगिरह का केक काटा गया। सालगिरह की तकरीब में राना इसरार रहमत तहसील सदर पीपल्स पार्टी राना अहमद तहसील सदर PYO मलक रुस्तम ज़िले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बहावल नगर राना अजीम 103 फतह वाले लाला शाह बहराम जोया शहजाद राजपूत नायब सदर बहावल नगर शहजाद अल्लादाद सिटी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बहावल नगर मोहम्मद मुनीर कुरैशी मोहम्मद सरवर चौहान मलक शौकत अली अवान फ़हीम मितला इशफाक हैदर नवाज अब्बासी राना एहसान अरशद रहमानी बिलाल रहमानी फ़रहान हाशमी नदीम हाशमी ताज रहमानी फैज़ हाशमी बाबा मोहम्मद अली मोहम्मद रियाज खोकर मोहम्मद मनीर बाबा गुरेज कुरैशी समेत कारकुनों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुकर्रीन ने सालगिरह की तकरीब से खिताब करते हुए बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो को राज तहसीन पेश किया और कहा कि बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की कुर्बानी को रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। खैरपुर रानीपुर में भारी पुलिस फोर्स का मनशियात के बैनर सूबाई स्मगलर मजीद चांडियों की औताक पर कामयाब छापा। 3 मुलजमान गिरफ्तार। मनशियात की खेप क्लाशनकोव 2 पिस्तौल और बड़ी तादाद में रायवेंट बरामद किए। SP हसन सरदार न्याजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। तफसीलात के मुताबिक खैरपुर की भारी पुलिस फोर्स ने रानीपुर में मनशियात के बैनर सूबाई स्मगलर मजीद चांडियों की औताक पर कामयाब छापा मारकर 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जे से मनशियात की खेप, 1 क्लाशनकोव, 2 पिस्तौल, एक बड़ी तादाद में रायवेंट बराबर कर लिए। ये बात SSP खैरपुर हसन सरदार न्याजी ने पुलिस हेडक्वार्टर के कॉन्फ्रेंस कॉल में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई। उन्होंने बताया कि मनशियात के स्मगलर के औताक से गिरफ्तार किए गए 3 मुलजमान में शम्स अली शेख, नईम अली मिलाख और रियाज अली कुलोहड़ो शामिल हैं, जबकि बैनुल सूबाई मनशियात स्मगलर मजीद चांडियो फरार होने में कामयाब हो गया। इनको जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। SSP हसन सरदार न्याजी ने बताया कि कामयाब कार्रवाई की सरबराही उन्होंने खुद की, जबकि 5 DSPs, 15 थानों के SHOs और 12 पुलिस नफरी कार्रवाई में शामिल थी। उन्होंने कहा कि स्मगलर मजीद चांडियो के खिलाफ हैदराबाद, रानीपुर और गंबड़ थानों में 22 मुकदमात दर्ज हैं। वो मनशियात की स्मगलिंग करता है, इसको किसी सूरत कानून की पकड़ में लाएंगे। SSP ने कहा कि महकमे पुलिस में भी काली बेड़े मौजूद हैं जो मनशियात के अड्डे चलाने वाले नासर के सपोर्टर हैं। इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। उन्होंने वाज़िया कहा है कि मनशियात फरोशों की सरपरस्ती और सपोर्ट करने वाले पुलिस एहलकारों की फहरिस्त तैयार कर ली है, इनको कतई माफ़ नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि मनशियात फरोश इंसान दुश्मन है, इनके सपोर्टर कानूनन जुर्म है, इनको जेल से बाहर नहीं छोड़ेंगे। SSP ने यह भी बताया कि खैरपुर ज़िला में जराइम पेशा ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। गुज़िश्ता 3 रोज़ की कार्रवाइयों के दौरान 6 ज़ख्मी मुलजमान समेत 10 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। जराइम पेशा ग्रोहों के खिलाफ बगैर वक्फे हुए कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे।
شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شادی عمران مارٹ کی عارضی انکروچمنٹ آپریشن روزانہ کی بنیاد پر جاری۔ سب ڈویژنل انفورسمنٹ آفیسر حافظ عمر سعید کی زیر نگرانی پیرا فورس کے جوانوں کے ساتھ مل کر مختلف علاقوں میں سے عارضی انکروچمنٹ کو ختم کروا دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ اون نیوز میاں فہیم سے۔ شیخوپورہ شہریوں کو صاف ستھرا اور خوشگوار ماحول فراہم کرنے کے لیے مختلف علاقوں میں عارضی انکروچمنٹ کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارٹ شہر میں نظم و ضبط کے خلاف ورزی کرنے والے قانون شکن افراد کی سرایت کے مستحق نہیں۔ ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارٹ شہر کے تمام علاقوں کو ناجائز تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے مختلف علاقوں میں آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شہریوں کو صاف ستھرا اور خوشگوار ماحول فراہم کرنا ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا راولپنڈی انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا دورہ۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ایمرجنسی میڈیسن اسٹور، آپریشن تھیٹرز اور دیگر وارڈز میں طبی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایئر کنڈیشنز کے فعال نہ ہونے پر اظہار برہمی کیا گیا اور جلد فعال کرنے کی ہدایت کی گئی۔ مریضوں کی عیادت کی اور طبی سہولیات بارے دریافت کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کے ویژن کے مطابق عوام تک صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں۔ ہسپتالوں میں مریضوں کے علاج معالجے میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ حکومت پنجاب کی جانب سے بجٹ میں صحت کے شعبہ پر خاص توجہ دی گئی ہے۔ مریضوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا اولین ترجیح ہے۔ عوام کو ان کے گھر کی دہلیز پر صحت کی بہترین سہولت فراہم کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ راولپنڈی انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں ڈاکٹرز کی کمی کو ترجیحی بنیادوں پر پورا کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف اسلام آباد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا جدید ٹیکنالوجی استعمال کرنے کا فیصلہ۔ دھوئیں میں کاربن مونو آکسائیڈ کی مقدار چیک کرنے کے لیے جدید آلات استعمال کیے جائیں گے۔ اسلام آباد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے کاربن مونو آکسائیڈ چیکنگ کے لیے ٹیسٹنگ کا آغاز۔ چیئرمین اسلام آباد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے جدید آلات کا جائزہ۔ سیکرٹری اسلام آباد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے آلات کی مدد سے گاڑیوں کے دھوئیں میں کاربن مونو آکسائیڈ کی مقدار چیک کی جا سکے گی۔ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کی جانب سے 6% کاربن مونو آکسائیڈ کی مقدار کی اجازت ہے۔ 6% سے زائد مقدار ملنے پر گاڑیوں کو ابتدائی طور پر مہلت دی جائے گی۔ مہلت گزرنے کے بعد خلاف ورزیوں کے بعد گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ انسپیکشن کے بعد گاڑیوں کو پرمٹ اور اسٹیکر جاری کیا جائے گا۔ ابتدائی طور پر جدید آلات سے سرکاری اداروں کی گاڑیوں کی انسپیکشن کی جائے۔ دوسرے مرحلے میں تمام گاڑیوں کی انسپیکشن کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق نارووال ڈی پی او نارووال کی سربراہی میں نارووال پولیس کا سماج دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تفصیلات کے مطابق ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ صدر نارووال نے ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن میں 3 ناجائز اسلحہ ہولڈرز احسن احمد جراحی ممتاز کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے 2 پسٹل اور بندوق 12 بور برآمد کر لی۔ ایس ایچ او تھانہ کوٹ نینا نے بدنام سوانہ منشیات فروش ضیاء کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضہ سے 5 لیٹر شراب برآمد کر لی۔ تمام ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے پابند اصلاح حاصل کر دیا گیا۔ ڈی پی او نارووال نے اپنے اس عزم کا اظہار کیا کہ ضلع نارووال سے سماج دشمن عناصر کا خاتمہ کرنا میرا مشن ہے اور اس مشن کی تکمیل میں نارووال پولیس کے تمام افسران ملازمان ہمہ کوشاں ہیں۔ کراچی سندھ سے ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق کسی ڈپارٹمنٹ کے ملازمین آپس میں خوشگوار موڈ میں کسی ڈپارٹمنٹ میں ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار موڈ میں گروپ گیدرنگ کی گئی جس میں ڈپارٹمنٹ کی بھلائی ہر بات کی گئی اور سیکرٹری علی احمد لا ڈپارٹمنٹ کی تمام ملازمین نے تعریف کی جس میں سیکشن آفیسر لا ڈپارٹمنٹ ظفر صاحب اور دیگر لا ڈپارٹمنٹ کے تمام ملازمین نے شرکت کی۔ سیالکوٹ سرجیکل ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ٹیکنالوجی اینڈ انویشن سبمٹ کے 3رے ایڈیشن کا اہتمام کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سیالکوٹ ذیشان طارق چیئرمین سرجیکل ایسوسی ایشن اور یوسف حسن باجوہ گروپ لیڈر اور سابق چیئرمین سرجیکل ایسوسی ایشن نے کہا کہ ٹیکنالوجی اینڈ انویشن سبمٹ کا مقصد سیالکوٹ کی جو سرجیکل انڈسٹری میں جتنے بھی لوگ سروسز، مٹیریل، مشینری اور ٹیکنالوجی پرووائڈ کرتے ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے گا۔ لوگ یہاں پر آئیں گے اور ایک نیٹ ورکنگ ایونٹ کو اور فیوچر میں یہ تمام لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اپنا بزنس جو ہے اس کو فروغ دے سکیں گے۔ جبکہ اس موقع پر ریاض الدین شیخ سابق صدر سیالکوٹ چیمبر اور سیالکوٹ بزنس کمیونٹی کے رہنماؤں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا جس طریقے سے یہ پروگرام آرگنائز ہوا ہے اور جنہوں نے آج وہاں پر سپیچز بھی کی تو اسے میں توقع کر رہے ہیں کہ اچھے طریقے سے آرگنائز ہوگا، لیکن یقین جانیے یہ میری توقع سے بہت بڑا پروگرام آرگنائز ہوا ہے۔ ویری ویل آرگنائز اور جنریٹ کرتا ہوں، یہ میری توقع سے بہت بڑا پروگرام آرگنائز ہوا ہے۔ ویری ویل آرگنائز اور جنریٹ کرتا ہوں ان تمام آرگنائزر کو جنہوں نے یہ بات دن رات ایک کیا اور میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ایونٹ جو ہے کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں۔
چلتے ہیں سکھر کی طرف، خبر شامل کرتے ہیں بیورو چیف آن ٹی وی مظفر ابڑو کے مطابق سکھر وابٹا ملازم قتل۔ سکھر مہران مرکز پر ایک دکاندار نے سیبکو ملازم کو تیزدار آلے کے وار سے قتل کر دیا۔ سکھر ریکوری کے لیے جانے پر دکاندار سے طلق کلامی ہوئی۔ سیبکو رہنما سکھر دکاندار نے تیزدار آلے سے حملہ کر کے ملازم کو شدید زخمی کر دیا۔ سیبکو ملازم فہیم کو سول اسپتال سکھر منتقل کیا گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ سیبکو ملازم کی جانب سے سول اسپتال کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اتنا بڑا واقعہ ہونے کے باوجود پولیس کوئی کارروائی نہیں کی۔ اگر پولیس نے ملزم کو گرفتار نہ کیا تو پورے شہر کی بجلی بند کر دے گی، سیبکو ملازمین کی دھمکی۔ مٹیاری رپورٹ رانا ندیم راجپوت کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر مٹیاری محمد یوسف شیخ نے کہا ہے کہ آم اس خطے کی پہچان اور معاشی اہمیت کا حامل پھل ہے، جس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اس نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ آم کی پیداوار نہ صرف مقامی معیشت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، بلکہ اس کے معیار کو بین الاقوامی منڈیوں تک پہنچانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مٹیاری کی ہینڈی کرافٹ صدیوں پر محیط ایک عظیم ثقافتی ورثہ ہے، جنہیں عالمی سطح پر متعارف کرانے کے لیے ایسے پلیٹ فارم ضروری ہیں تاکہ دنیا کو بتایا جا سکے کہ سندھ کے لوگ کس قدر باصلاحیت اور ہنرمند ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ایس ٹی سورلی ہال بٹشاہ میں منعقد دوسرے عام ہینڈی کرافٹ ایکسپو 2025 کے پہلے دن افتتاح تقریب کے دوران کیا۔ افتتاحی تقریب کا آغاز ڈپٹی کمشنر مٹیاری محمد یوسف شیخ نے ریبن کاٹ کر کیا، جس کے بعد ڈپٹی کمشنر نے نمائش میں لگائے گئے مختلف سٹالز کا تفصیلی دورہ کیا اور کاریگروں، کسانوں اور دستکاروں کی محنت صلاحیتوں کو سراہا۔ اس موقع پر مختلف اسکولوں کے بچوں نے رنگا رنگ اور ثقافتی رنگوں سے بھرپور ٹیبلوز پیش کیے، جنہیں شرکا نے بے حد سراہا۔ تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 مٹیاری نور احمد کھہرو، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 2 اقرا جنت، اسسٹنٹ کمشنر مٹیاری عبدالستار شیخ، اسسٹنٹ کمشنر حالہ ڈاکٹر مظہر، اسسٹنٹ کمشنر سعید آباد عبدالشکور سولنگی، ایڈیشنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر رفیق جمالی، ڈسٹرکٹ آفیسر ایجوکیشن صدف اکبر میمن، ایڈیشنل ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ نجمہ ہالیپوٹو اور ڈسٹرکٹ آفیسر سول ڈیفنس جلال بھاٹی سمیت ضلع مٹیاری کے دیگر افسران نے بھی شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے، ہمارے بیورو چیف شوکت لشاری کی رپورٹ کے مطابق راجن پور ایس ایچ او فاضل پور کی ذاتی رنجش ختم نہ ہو سکی۔ 2 صحافیوں اور ٹک ٹاکر فہمیدہ سمیت نجمہ آمنہ فرزانہ پر موٹر سائیکل، موبائل، بکری چوری، نقد رقم 2,98,000 روپے کا مقدمہ درج کر لیا۔ صحافی شوکت لشاری اور غلام مصطفیٰ گورچانی کے خلاف بھی مقدمہ درج کر دیا گیا۔ جھوٹے مقدمات کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ عوامی سماجی حلقوں کا جھوٹے مقدمات درج کرنے اور خواتین کو ہراساں کرنے پر شدید مذمت کا اظہار کیا ہے۔ تفصیل کے مطابق گزشتہ روز فاضل پور کے ایس ایچ او حافظ شفیق نے بھانجے کی رنجش میں ابھی تک سکون سے نہیں بیٹھا اور شوکت لشاری کے بیٹے کے خلاف جھوٹے 3 مقدمات درج کیے۔ پھر ٹک ٹاکر فہمیدہ اور اس کے خاندان کے خلاف جھوٹے مدعی بنا کر ان کا جینا محال کر دیا اور ٹک ٹاکر کے والد کو کچھ عرصہ پولیس حراست میں رکھا گیا۔ اسی طرح پھر اس کے خاندان پر جھوٹے مقدمات درج کیے گئے۔ بعض سیاسی شخص کے زور پر خواتین کے گھر روزانہ چھاپے مارے گئے۔ نام نہاد چٹے دلالوں کے ذریعے سوشل میڈیا پر ان کے خلاف منفی پروپیگنڈا اور زہر اگلا گیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب تو پہلے میں یہ گل کرنا چاہتا کہ کچھ عرصہ پہلے میرے بیٹے محمد عیسیٰ تے ناجائز تے جھوٹی ایف آئی آر کی گئی ہے اور میرے گھر تے ناجائز طور تے انہیں چھاپا مارتے توں کریں موٹر سائیکل 1.5 لاکھ روپیہ تے کچھ سونا تقریباً 3.5 لاکھ روپے کا وہ چاہتے گئے۔ ان دے بعد ایک مدعی بڑے نے سلال مستوئی جرا کہ سہیل افضل دا پتر ہے، ٹھیک ہے، وہ مدعی جرا ہے وہ سارے حق بیان دے گئے، وہ پرچہ ڈسچارج دی گئے۔ اور دوجا جرا ہی نے دا پی ایس ملازم ہے صدر تھانے فاضل پور دا، وہ مدعی ہے، ٹھیک ہے، وہ نے دا اپنا ہے وہ ایف آئی آر کٹے دے مزمل بھٹا ان دا نا ہے، ٹھیک ہے، وہ ناجائز طور تے سارے اتنے ایف آئی آر درج کر گئی ہے، جھوٹی ایف آئی آر ہے جیرا کہ اسا والا ہائی کورٹ گیوں اتھا جسٹس آف پیس کنے گیوں والا اتھا علاقہ مجسٹریٹ ہے، ان نے کنفرم ضمانت چکی تھی ہے، میرا نکاح باہر آ گیا، ٹھیک ہے۔ ہوں دے بعد اسا انہیں دے خلاف ایک استغاثہ کیتے پولیس والے دے خلاف، دوجا اسا ہائی کورٹ ہراسمنٹ دی ریٹ کی ہے، ٹھیک ہے، اور انہیں کو ایہا کا بڑے کہ بلی یہ ہائی کورٹ کیوں گئے، ریٹ کیوں کی تھی، سارے خلاف استغاثہ کیوں کی تھے۔ ہوں میرے خلاف ایک جھوٹی ایف آئی آر کی تھی نے، اور یہ کوئی ٹک ٹاکر ہے فہمیدہ، ٹھیک ہے، جنہیں کو میں جان دے کیا نہیں، میں تو ایک اللہ نامی ایک ہیلپ پہ کرے نام، چلو میں کہ کوئی مسئلہ کہہ نہیں کہ مسئلہ حل ٹھیک ہے، صاف ہی عمر دے ناتے
لیکن انہیں کوئی ساری گال دے ہوتے مقصد نہیں سمجھی. بس پولیس والے کا کام ہے. پولیس والا یہ چاہتے حافظ شفیق SHO صاحب یہ چاہتے ہیں کہ شوکت لاشاری صاحب یہ میرے ٹور آویں میرے معافی منگن اندر بعد میں سارے پرچے ہی ختم کر دے سا. اسا DPO صاحب راجن پور تو اپیل کرے دوں کہ فاروق امجد صاحب بس کر فاروق امجد صاحب DPO راجن پور کنے اسا ایک اپیل کرے دوں کہ ایک انکوائری رکھی ونجے جن دے وچ بالکل صاف اور شفاف انکوائری تھی وے ہوں دے وچ اسا اگر کوئی ملزم ثابت تھی دوں تو بلا سب کوئی اعتراض کرنی. اسا ہی بندے کو جان دے کیسے یہ جرا مدعی ہے یہ وجڑ ٹھیک ہے ادنا ایک کوڑا وجڑ ہی وہ اسا جان دے کیسے اسا ڈٹھا ہی کہنی نہ سارے ہی دنا رابطہ ہے. اور دوسری گال ہے کہ اسا ہنے کو کیسے جان دے دستیاں کو یہ جری فہمید ہے تے نجم ہے ہنے کو ایسا کیسے جان دے نہ سارا ہنے نال رابطہ ہے. سارا ڈیٹا کٹوایا ونجے ہوں ڈٹھا ونجے کہ اگر سارا ہنے نال رابطہ ہے تو پیچھے اسا ہر حساب نال اسا حاضر ہوئے اسا کو ایک میسیج نکال لے میں کہ اسا فہمیدہ کو نجمہ کو ایک میسیج کیتا ہوئے. اسا صاف ہی ہوں کہ ہر غریب دا ساتھ لے دوں. اور حافظ شفیق الرحمان تو صرف یہ کام ہے کہ غریب بندے کو پکڑتے انہیں کنے ریکوری واسطے کہیں کنے 1 لاکھ گھن گندے کہیں کنے 2 لاکھ گھن گندے کہیں کنے 3 لاکھ گھن گندے بعد جو فوٹو سیشن کرتے لوگ کو ریکوری نہیں دے کھڑا. انہیں تو صرف یہ کام ہے کئی مین مجرم کو پکڑیں جرا ڈکیٹی والا مین مجرم ہوئے مین موٹر سائیکل جرا چوری تھیا پہ وہ اگر نکھاوے پولیس تو بلا گال بن دی ہے. یہ تو ایک غریب بندے کو پکڑتے لوگ کے نقصان کریں دے کھڑے بیا تو کچھ کہ نہیں کریں دے کھڑے. ہوں ایک شریف آدمی ہے ہوں دے غلام مصطفیٰ گرچانی صاحب ٹھیک ہے. خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے. ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق ناروال وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کی جانب سے سیالکوٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے عملے کو اعزازیہ دینے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد. تقریب میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی ترقی پروفیسر احسن چودھری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. اس موقع پر چیئرمین بیت المال پنجاب MPA خواجہ محمد وسیم بٹ DC ناروال سید حسن رضا ضلع انتظامیہ کے افسران سیالکوٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے عہدیداران بھی موجود تھے. عید الاضحیٰ کے موقع پر شہروں کو صاف ستھرا رکھنے پر SWMC کے اہلکاروں کی کارکردگی پر خراج تحسین پیش کیا گیا. تمام حاضرین نے کھڑے ہو کر تالیاں بجا کر ستھرا پنجاب عملے کی خدمات کو سراہا. وفاقی وزیر احسن اقبال MPA خواجہ وسیم بٹ پیر سید اظہر الحسن گیلانی نے ورکروں میں پے آرڈرز تقسیم کیے. ستھرا پنجاب ورکرز نے خدمات کے اعتراف میں اعزازیہ دینے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کی طرف سے اعزازیہ ورکرز کی محنت کا اعتراف ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے خواب ستھرا پنجاب کو حقیقت بنانے کے لیے صفائی کی ڈیوٹی سر انجام دینے والے اہلکار مبارکباد کے مستحق ہیں. ہمارا مذہب ہمیں صفائی نصف ایمان کا درس دیتا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشن کو کامیاب بنانے کے لیے DC ناروال اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. بعد ازاں وفاقی وزیر احسن اقبال نے سیالکوٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے اہلکاروں میں چیک تقسیم کیے. صدارتی مشیر صدر ریاست چودھری خادم حسین کی طرف سے پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون اور PTI سمیت دیگر سیاسی جماعتوں قائدین اور دوست احباب کے اعزاز میں ڈڈیال کے معروف ہوٹل کبابش ہوٹل میں پرتکلف عید میلن پارٹی کا اہتمام کیا جس کے مہمان خصوصی چیئرمین بلدیہ ڈڈیال حاجی مسعود بلوٹ تھے. اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض چودھری سنور محمود جبکہ صدارت چودھری ملازم آف سہالہ نے کی. عید میلن پارٹی میں چیئرمین یونین کولسر رٹا چودھری سہیل الطاف عوامی شخصیت حاجی محمد حنیف سابق چیئرمین بلدیہ ڈڈیال چودھری شوکت علی سینئر رہنما مسلم لیگ نون چودھری جاوید ظفر سابق تحصیل صدر PP نمبردار الطاف ارشد سابق صدر بار ایسوسیشن ڈڈیال ندیم کیانی ایڈوکیٹ صدر تحصیل پریس کلب ڈڈیال قاسم صادق بٹ ہیتا اندرحل کی معروف سیاسی سماجی شخصیت نمبردار راجہ ذات خان آف اونا نے خصوصی طور پر شرکت کی. اس موقع پر صدارتی مشیر چودھری خادم نے کہا کہ حاجی مسعود عوامی خدمت کا دوسرا نام ہے. بلدیہ ڈڈیال کی بلڈنگ کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. اوورسیز کمیونٹی ان کی خدمات کو سلام پیش کرتی ہے. حاجی مسعود بلوٹ نے کہا کہ چودھری خادم حسین نے تمام سیاسی جماعتوں کو عید ملن پارٹی کے نام پر مل بیٹھنے کا موقع فراہم کیا. میں مشکور ہوں. اس شخص نے مجھے ہمیشہ عزت دی. ڈڈیال کے مسائل کو حل کروں گا. سچی سیدھی گل یہ ہے کہ جی عمارت کھڑی ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے جگہ ہمارا کردار سفیدل نہ سی لیکن لوگوں نے تعاون تو غیر ممکن نہیں ایسی چیز. میں تو تمام لوگوں کی خراج عقیدت پیش کرنا کہ جنہوں نے اپنے علاقے
अपनी रियासत नाल, अपने शहर नाल, अपने ग्रां नाल, अपने महल्ले नाल प्यार है। तुसीं सारे लोग जिहड़े ओह अस नाल ज़्यादा ना अक्सरीत नाल तल्लक जिहड़ा ना यूके नाल अच्छा जाना। साढ़े हाँ बुनियादी तौर पर जिस तरीके नाल असां की मसाइल और वसाइल ना सामना वो भी कोई डब्बे छुपे नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह असां जिस हल्के नाल तल्लक है, जिस तहसील नाल तल्लक है, जिस डिस्ट्रिक्ट नाल तल्लक है, इसने भी अल्लाह ताला ना बड़ा करम और फजल है। जितना उस करम फजल किया लोगों की हर दो लिहाज नाल, उतना उसने भी बड़ा करम फजल है कि लोगों के दिल भी बड़े। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ मोहम्मद हसन इकबाल का एसपी इन्वेस्टिगेशन सैयद जमशेद अली शाह के हमरा पुलिस लान के रिडक्शन हॉल में महकमा पुलिस अफसरान और जवानों के लिए दरबार का इनेकाद। जिला भर से अपर स्पार्टियंट और लोअर स्पार्टियंट और ट्रैफिक स्टाफ के दरबार में शिरकत। जिला भर के पुलिस मुलाजमीन की वेलफेयर हमारी अवलीन तरजीह है। डिसिप्लिन पर अदम बर्दाश्त की पॉलिसी अपनाई जाएगी। आप सब महकमा पुलिस का फहर हैं, हमेशा मेहनत और जानफशानी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। बदअनवानी और पेशा वराना अमूर में गफलत बरतने वालों के लिए महकमा में कोई जगह नहीं है। अगर आप में से किसी को भी कोई मसला हो तो वो मेरे ज़ाती नंबर पर बिला खौफ रब्ता कर सकते हैं। मेरे ऑफिस के दरवाजे तमाम अफसरान जवानों के लिए खुले हैं। डीपीओ बहावलपुर ने जुमला मुलाजमान से बारी बारी इनके मसाइल दरियाफ्त किए, इनके मुनासिब हल के लिए अहकाम जारी किए। हमेशा मेहनत और जानफशानी से अपने पेशा वराना अमूर को सर अंजाम दें। साबिका SHO थाना शम्स कॉलोनी सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूसुफ जट की ट्रांसफ़र के मौका पर अहले इलाका ने इनकी खिदमत के अतराफ में अलविदाई पार्टी का इनेकाद किया। मजीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। सबका SHO थाना शम्स कॉलोनी सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूसुफ जट की ट्रांसफ़र के मौके पर अहले इलाका ने उनकी खिदमत के अतराफ में अलविदाई पार्टी का इनेकाद किया, जिसमें अहले इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जहां पर अहले इलाका ने इस बात का इजहार किया कि जितना अरसा वहाँ पर सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूसुफ जट तैनात रहे, उनके इलाके में जराइम में नुमाया कमी रही। और दिगर उनका कहना था कि वो आला हुकाम से कहना चाहते हैं कि उनको इलाके में वो अफसरान चाहिए कि जो हर आने वाले साहिल को इज़्ज़त दें और उसका मसला गौर और तवज्जो से सुने और हर आने वाले साहिल का मसला हल करें। दीगर इस मौके पर उनका कहना था कि वो सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूसुफ जट को नेक ख्वाहिशात के साथ अलविदा करते हैं और इस उम्मीद के साथ कि आला अफसरान जल्द इस बात का नोटिस लेकर एक ईमानदार और दयानतदार अफसर को किसी थाने में दोबारा तैनात करेंगे कि वहाँ के इलाके में भी जराइम में नुमाया कमी आ सके। इस मौके पर साबका SHO थाना शम्स कॉलोनी सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूसुफ जट का कहना था कि वो तमाम तर अहले इलाका की मोहब्बत का शुक्रिया अदा करते हैं और इस अलविदाई पार्टी पर उनका शुक्रिया अदा करते हैं। कैमरामैन कादिर के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन इस्लामाबाद। शाहदरा पुलिस की कार्रवाई, कज़न को हंजर के वार से कत्ल करने वाला सफाक मुल्ज़म चंद घंटों में गिरफ्तार कर लिया। शाहदरा पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए FIR में नामजद मुल्ज़म को 24 घंटों के अंदर गिरफ्तार किया। मुल्ज़म अबू हुरैरा ने घरेलू लड़ाई झगड़े पर अपने सगे कज़न के सीने में हंजर खोंप दिया था। हंजर सीने को चीरता हुआ सीधा दिल पर लगा। अस्पताल मुंतकिल करने पर आसफ जानबर न हो सका। मुल्ज़म ने फरार होते वक्त दूसरे कज़न पर भी वार किया, जो खुशकिस्मती से बच गया। शाहदरा पुलिस ने मुल्ज़म को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गुजरांवाला से रेड करके गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मुल्ज़म को मज़ीद तहकीक के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया है। SP सिटी की बरवक्त कार्रवाई पर SHO शाहदरा असद अब्बास और टीम को शाबाश। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में मुहर्रम उल हराम के दौरान फ़िक़ा वराना भाईचारे के फ़रोग़ के लिए इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के वफ़द का दौरा। साहिवाल वफ़द की क़यादत चेयरमैन मरकज़ी रबते हलाल कमेटी, कन्वीनर इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन और खतीब बादशाही मस्जिद मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद कर रहे हैं। साहिवाल डिवीज़न की ज़िला यमन कमेटी के अरकान ने भी तकरीब में शिरकत की। तकरीब में एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन डॉक्टर सैफुल्लाह भट्टी, DPO साहिवाल राना ताहिर रहमान और ADC जनरल नियाज़ अहमद मुगल समेत इंतज़ामी अफसरान भी मौजूद थे। साहिवाल मुसलमान अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लें और तफरका बंदी का शिकार ना हो। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद मुल्क में क़याम अमन के लिए उलमा का किरदार हमेशा मुस्बत रहा। बैनुल मसालिक हम आहंगी और इस्तेहकाम पाकिस्तान के फ़रोग़ के लिए
लिए कोशिशें जारी रखेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरकज़ नवाज शरीफ सूबे में दुश्मनों के अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए पुरज़म हैं। अफ़वाज पाकिस्तान मुल्क का फ़ख्र हैं जो हमारी सलामती को यकीनी बना रही हैं। हिंदुस्तान और इसराइल के गठजोड़ को कौम ने बुनियाद मरसूस से नाकाम बनाया। खतीब बादशाही मस्जिद फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की जुर्रत और बहादुरी को सलाम। मौलाना अब्दुल हबीब आज़ाद उलमा इकराम मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन के लिए इंतज़ामी अफसरान का हर अव्वल दस्ता होंगे। पैगाम पाकिस्तान में फ़िरका वरायत और दहशत गर्दी को हराम करार दिया गया है। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद मुहर्रमुल हराम के जुलूसों और मजालिस के लिए मुकर्रर वक्त की सख्ती से पाबंदी की जाए। दिल आज़ारी का बायस बनने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। खतीब बादशाही मस्जिद तकरीब में सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखार, सैयद गुलाम अस्कर शाह और मकामी उलमा इकराम ने अमन व अमान के भरपूर तावन का यकीन दिलाया। मौलाना अब्दुल हबीब आज़ाद ने उम्मत के इत्तेहाद और तरक्की के लिए ख़ुसूसी दुआ भी कराई गई। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब के विज़न के मुताबिक CPO सैयद खालिद हमदानी की थाना रतमराल और थाना गंज मंडी में खुली कचहरी। SDPOs, SHOs और तफ्तीशी अफसरान भी मौजूद थे। खुली कचहरी में शहरियों, सिविल सोसाइटी और अंजुमन ताजरान के अहदेदारान की शिरकत। CPO ने शहरियों की दरख्वास्तों पर कार्रवाई, फौरी अहकाम जारी किए। खातून के घरेलू तशद्दुद की शिकायत पर फौरी कानूनी कार्रवाई का हुक्म। जिहाद के खिलाफ रावलपिंडी पुलिस की कारकर्दगी तारीखी है। हम उम्मीद करते हैं कि ये कार्रवाइयाँ इसी तरह जारी रहेंगी। अहलियान इलाका खवातीन की शिकायत पर रावलपिंडी पुलिस फौरी एक्शन लेती है, जिस पर बतौर खातून रावलपिंडी पुलिस और CPO का शुक्रिया अदा करती हूँ। खातून शहरी जुराइम की रोकथाम में रावलपिंडी पुलिस की कारकर्दगी बेहतरीन है। शहरियों और अंजुमन ताजरान के अहदेदारान के रावलपिंडी पुलिस और CPO सैयद खालिद हमदानी का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर का DHQ अस्पताल का दौरा, तिब्बी सहूलियात का जायजा। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजन ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून ने मेडिकल सुपरिटेंडेंट MS डॉक्टर आमिर रज़ा के हमरा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर DHQ अस्पताल बहावलनगर का तफसीली दौरा किया। दौरे के दौरान डिप्टी कमिश्नर ने इमरजेंसी, आउटडोर, लेबर रूम, ऑपरेशन थिएटर, फार्मेसी और दीगर वार्ड्स का मुआयना किया। उन्होंने मरीजों को फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात, अद्वियात की दस्तियाबी, सफाई के इंतजामात और अमले की हाजिरी को बारीक बीनी से चेक किया। डिप्टी कमिश्नर ने मरीजों और इनके एतमाददारों से मुलाकात करते हुए इलाज, मुआवजा और सहूलियात के बारे में इस्तफसार किया। बाज़ शिकायत पर मौके पर ही मुतलका अमले को फौरी इक़दामात की हिदायत जारी की। डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास, अशिया ज़ुरिया की कीमतों का जायजा। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजन ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें ज़िला भर में अशिया ज़ुरिया की कीमतों, दस्तियाबी और ग्राम फरोशी की शिकायत का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, प्राइस मजिस्ट्रेट्स, मार्केट कमेटी के अफसरान, मुतल्लिक़ा महकमों के नुमाइंदगान और ताजर तंजीमों के नुमाइंदों ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक आम आदमी को रिलीफ फराहम करना जिला इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। अशिया खुर्दनोश के मुकर्रर नरखों पर दस्तियाबी को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने प्राइस मजिस्ट्रेट्स को हिदायत की है कि वो फील्ड में मुतहरिक रहें, रोजाना की बुनियाद पर मार्केटों का दौरा करें, रेट लिस्ट की चेकिंग करें और ग्राम फरोशी में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ फौरी और मौसर कार्रवाई अमल में लाएं। इजलास के दौरान मुख्तलिफ अशिया की मौजूदा कीमतों, सप्लाई चेन, मुनाफाखोरी और सार्फिन को दरपेश मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया गया। डिप्टी कमिश्नर ने ताजर बरादरी से ताउन की अपील करते हुए कहा है कि अवामी मुफाद को मद्देनजर रखते हुए नरखनामों पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से हमारे नुमाइंदे इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक राजा वकार शाहानी ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि जफर सोसाइटी हटरी थाना हदूद में घर में 60 लाख का डाका डाला गया है, जिसकी FR हटरी थाने पर दाखिल कराने के लिए दी तो SHO फारूक रापूटो ने इनकार कर दिया और जिन चोरों को गिरफ्तार करवाना था उनको भी छोड़ दिया। राजा वकार शाहानी में अपील करता हूँ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल हाफिज आसिम मुनीर, सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला सिंध सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन, सूबाई वज़ीर जाम खान शोरूफ, मेयर हैदराबाद काशिफ खान MP, साबिर कायम खानी, जब्बार खान MP, नासिर, मेजर जनरल जावेद दोस्त, चांडियो IG सिंध गुलाम मेमन, DIG हैदराबाद, SSP हैदराबाद अदिल चांडियो को हमारी मदद की जाए और हमारे साथ इंसाफ किया जाए। बाकी राजा वकार शाहानी की आई आपको गुफ्तगू सुनाते हैं, इनका क्या कहना है ये सुने। राजा वकार शाहानी सां हाणे राजा वकार शाहानी जो इहो मसइलो आहे, पहिरीं त टंडेजाम ते असीं ॻाल्हाईंदासीं। SHO आहे असलम बुलो, हुयो को नवीद जखराणी, उनजी का उन मोबाइल वरिती हुई, उन ते मोबाइल ते को ट्रेस सिस्टम थियो, पोइ उनखे को हिकिड़ो महीनो 1.5 महीनो उनखे गुम कयो, पोइ त उन ते
जेके बि गाॾियूं हुयूं ऐं रिकवर थियूं 50-60 गाॾियूं रिकवर थियूं, ॿिया केस दाख़िल उन ते हुया। नादरीन, हींअर असीं हिन राजा वकार शाहणी खां इहो पुछा कंदासीं त इहो मामलो छा हुयो। नादरीन खे इहो सर मामलो इहो ईअं हुयो त नवाज़ जखराणी असां वटि दुकान ते असांजो आहे मोबाइल जो दुकान मुंहिंजो आहे साइमा प्लाज़ा ते। साइमा प्लाज़ा दुकान जो नालो साईं? दुकान जो नालो आहे शाहाणी कम्युनिकेशन, मुंहिंजी ज़ात साईं रखियल आहे। बिल्कुलु सर। सो हू असां वटि ईंदो रहंदो हुयो हिकिड़े कस्टमर जे एज़ अ कस्टमर जे हिसाब सां। हिकिड़े ॾींहुं मूं ॾे आयो मोबाइल सेल करण जे हिसाब सां। जेका असांजी रिक्वायरमेंट हूंदी आहे, या त असां हुन खां वठंदा आहियूं मोबाइल जो बॉक्स वठंदा आहियूं, या त असां हुन खां इहो वठंदा आहियूं त बाबा पर्सनल रेज़िडेंट जीअं NIC थींदी आहे उतां जी हुजे, जाते जंहिं इलाइक़े में तव्हां रहो था। बिल्कुलु में ही ईंदो रहंदो हुयो त मूंखे इन जे हवाले सां एतिरी ख़बर हुई त आहे हितां आस पास जो पाड़े जो। बिल्कुलु सर। सो मोबाइल मूंखे हू सेल करे वियो त मोबाइल हुन खां NIC बेसिस ते उहो मोबाइल परचेस कयो। बिल्कुलु सर। जेको मोबाइल बाद में ख़बर पई त टंडो जाम थाणे ते को मोबाइल ट्रेस थियो, जेको मोबाइल मतिलबु पुलिस पहुती असां वटि उन हवाले सां दुकान सां त बिल्कुलु बाबा ही मोबाइल सर पाण असलम बुलो आहे, टीम सां गॾु बिल्कुलु आयो। उन खां पोइ इहो थियो त मोबाइल में हुनखे मोबाइल बि हैंडओवर कई, प्लस में एविडेंस जेका असां वरिती माण्हू सभई असां उहा शइ हुनजे हैंडओवर। बिल्कुलु सर। त सर ही मोबाइल आहे, ही जेका परचेज़र आहे, ही जेका ॻाल्हि आहे उनखे हू पोइ खणी विया पंहिंजी कानूनी तहक़ीक़ात जे ज़रिए। 1.5-2 महीनो पोइ उन्हनि खे गुम करे छॾियो, स्क्रीन तां आउट करे छॾियो। 1.5-2 महीननि खां पोइ ॻाल्हि इहा निकिती त छोकिरे तां ॻाल्हि हटी, मुंहिंजे मथां सॼी ॻाल्हि अची वई त बाबा तव्हां अचो थाणे ते। मूं चयो सर जॾहिं तव्हांखे असां थॾे ते हर एविडेंस ॾिनो, पंहिंजी मतिलबु असांजे हिसाब में जेका दुकानदार जी यूनियन हूंदी आहे, असां तव्हांखे माण्हू ॾिनो, प्लस में रिकवरी ॾिनी। हाणे तव्हां ॼाणो उहो माण्हू ॼाणे, असांजो अगरि में उन में को इन्वॉल्वेशन हुई तव्हां थॾे ते मूंखे खणो आहे, हफ़्ते में खणो आहे, 15 ॾींहं 1.5 महीने खां पोइ हाणे मां थाणे ते छो ख़ैर मूंखे चई बाबा हेॾे अचो, असां खां ही डील कयो, ही कयो, न त असां हीअं कंदासीं, हीअं कंदासीं। नेट मथे ॻाल्हियूं करे नेट मां हिननि मां बेज़ार थी, तंग थी, प्लस में असांजो पंहिंजो हीअ थाणो लॻे थो बल्दिया उते साइमा प्लाज़ा ते हिते आहे को हुयो उन वक़्त में SHO रावलकोट सां। हा, हिन कंप्लेन खां हुनखे फॉरवर्ड कई, ही मुंहिंजे पोयां ॾींहुं राति लॻी विया। केॾीमहिल 2 कलाक मुंहिंजे भाउ खे विहारनि थाणे ते, बाबा एतिरा पैसा ॾियो त ठीकु आहे, न त तव्हांजो असां ही कमु कंदासीं, असां ही कंदासीं। नेट मां बेज़ार थी। बिल्कुलु धमकियूं तमामु घणियूं, थोरियूं घणियूं बि न, तमामु घणियूं। त ही एविडेंस आहे असां वटि, ही ॻाल्हि आहे, पंहिंजे तरीक़े सां अलाए किथां किथां ॻाल्हियूं हथु करे मथां कुझु जी निकिरी वञे असां। बिल्कुलु सर। इन हूंदे बि केॾीमहिल 2 कलाक वञे, ही कुझु पैसा ॾेई पंहिंजी जान छॾाइजे मुंहिंजे एवज़ में, केॾीमहिल मुंहिंजो नंढो भाउ ईअं करे आख़िर तंग थी मां कोर्ट मां वरिती प्रोटेक्शन। जी जी, कहिड़ी कोर्ट मां? इहो पंहिंजो सीशन कोर्ट, जेका अॼु बि मूं वटि मौजूदु आहे। वकील कहिड़ो आहे तव्हांजो हिन में? सर वकील आहे मुंहिंजो अब्दुल वहीद लॻाए। उन मूंखे प्रोटेक्शन वठाए ॾिनी इन ई SHO जे लाइ। अच्छा, पंहिंजो फारूक राव 3 महीना मुंहिंजे लाइ सुकून प्रोटेक्शन वठाइण खां पोइ आख़िर में मुंहिंजे भाइरनि खे इहा धमकी ॾिनी वई त ठीकु आहे, तव्हां हिन मैटर मां फ़िलहालु त बची वियो, लेकिन वेंदो काॾे, असां पंहिंजो हिसाब किताब तव्हां सां रखंदासीं। जी जी बिल्कुलु। असां उन्हनि जी ॻाल्हियुनि खे नज़रअंदाज़ कयोसीं। असां चयो बाबा पुलिस आहे, दूर पाए, असां शरीफ़ माण्हू पंहिंजे कारोबार में जीअं हुयासीं ईअं वरी पंहिंजे कारोबार में लॻी वियासीं। त हाणे थियो इहो त इहो ई SHO ट्रांसफ़र थी आयो हटड़ी थाणे ते, इहो साॻियो ई SHO ट्रांसफ़र थी आयो। मुंहिंजी रिहाइश असल में आहे ज़फ़र हाउसिंग स्कीम, जंहिं जॻह ते तव्हां वेठा हो, ही बंगलो, ही घर मुंहिंजो ज़ाती। नाज़रीन खे इहो ॿुधायो त चोरी थी छाजे करे, कंहिं कराई चोरी, ऐं तव्हां कुता बि घुराया ऐं उन्हनि ते कुता बि वञी बीठा, बेड ते वेठा, वरी कुतनि खे तव्हां वीचारियो, पोट हयां, सेटियूं हयूं, वरी उनखे फ्रेश कराए कुते खे, वरी ॿीहर वरी उहो कुतो वञी उन जॻह ते वञी वेही रहियो, वरी उहो ई जवाबदारनि बि लिखी ॾिनो आहे त असीं जवाबदार आहियूं, असीं चोरी असां कई आहे, हशी असां कई आहे, उन्हनि लिखी बि ॾिनो आहे। त पोइ SHO
हटड़ी फारूक राहकोट वो केस दाख़िल छाजे नथो करे? सर हाणे थियो ईअं त ईद राति फैमिली वयली घोट छो जो लाज़मी असां ईद कंदा आहियूं लाड़कान हाँ सबको कंदो आहे सो असांजो घर जो पियो हले सोलर सिस्टम जो कमु पियो जी जी ठीकु आहे न हीउ नंढो भाउ आहे मुंहिंजो जेको इन कम खे अंजाम ॾिए पियो मां हुयमि दुकान ते जी जी बिल्कुलु तक़रीबन 11:30 बजे भाउ मूंखे फ़ोन कई आहे त बाबा मिस्त्रिनि पंहिंजो कमु पूरो कयो आहे ऐं मां हिननि खे कासिम चौक ते छॾियां थो तव्हां बि पंहिंजो हिसाबु किताबु पूरो कयो तयारी करे पोइ असांजी तयारी हुई लाड़काणे निकिरण जी त घोट ॿार त उते ई आहे असांजा त मूं हिननि खे चयो ठीकु आहे तव्हां हिननि खे छॾे अचो त पोइ इनशाला बि गॾिजी निकिरूं था त जीअं असां हुननि खे छॾे इन विच में 2:30 थी विया असां 2:30 थी विया जीअं घर पहुतासीं त ॾिठोसीं त असांजे घर जा ताला टुटल प्लस में अंदरि तव्हांखे ॾेखारियूं था बैटरी असांजी लॻल नई उन ई ॾींहुं इंस्टॉल थी उन ई ॾींहुं इंस्टॉल थी उहा बि निकितल हुई प्लस में इन्वर्टर जेको हूंदो आहे 10 kV जो असां लॻायोसीं सोलर सिस्टम में उहो निकितल हुयो बिल्कुलु बाद में असांखे त इहो ई लॻो त इहा ई शइ वयल आहे एट ए टाइम असां हिकिड़ी शइ ॾिठी त असांखे त झटको लॻो ऐं दिमाग़ कमु न पियो करे। शाम कहते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान कुपान की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद हसन इकबाल का एसपी इन्वेस्टिगेशन सैयद जमशेद अली शाह के हमरा पुलिस लाइंस के रिक्रिएशन हॉल में पुलिस मुलाजमीन के मसाइल के हवाले से दरबार का इनेकाद किया। इस मौके पर जिला भर से अपर स्पॉटियन और लोअर स्पॉटियन और कांस्टेबलान ने बजरिया वीडियो लिंक जबकि दफ्तरी स्टाफ सिटी सदर सर्कल में तैनात पुलिस मुलाजमीन ने असखुद शिरकत की। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद हसन इकबाल ने अपने खिताब में कहा कि जिला भर के पुलिस मुलाजमान की वेलफेयर हमारी अवलीन तरजीह है। डिसिप्लिन पर अदम बर्दाश्त की पॉलिसी अपनाई जाएगी। आप सब महकमा पुलिस का फख्र हैं, हमेशा मेहनत और जाफशानी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे। बदनवानी और पेशावराना अमूर में गफलत बरतने वालों के लिए महकमा में कोई जगह नहीं है। अगर आप में से किसी को भी कोई भी मसला हो तो वो मेरे ज़ाती नंबर पर बिला खौफ रब्ता कर सकते हैं। मेरे ऑफिस के दरवाजे तमाम अफसरान के लिए खुले हैं। दरबार के इख्तिताम पर DPO भावलपुर ने जुमला मुलाजमान से बारी बारी इनके मसाइल दरियाफ्त किए और इनके मुनासिब हल के लिए अहकाम जारी किए। आखिर में उन्होंने कहा कि भावलपुर पुलिस इसी तर्ज पर मजीद मेहनत और जद्दोजहद से अवाम के मसाइल और जुर्म की कमी के लिए दिन रात काम को यकीनी बनाएंगे। थाना रवात के इलाका मारी बंग्याल में पुलिस मुकाबले के दौरान बदनाम जमाना डकैत फैसल हलाक हो गया जबकि कांस्टेबल जख्मी हुआ है। मजीद जानते अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। थाना रवात के इलाका माड़ी बंग्याल में पुलिस मुकाबले के दौरान बदनाम जमाना डकैत फैसल हलाक हो गया जबकि कांस्टेबल जख्मी। मुलजमान ने दौरान रेड SHO थाना रवात इंस्पेक्टर जायद जहूर और उनकी टीम पर डायरेक्ट फायरिंग की। मुलजिम फैसल हाल ही में पुलिस मुकाबले में हाल होने वाले मुलजिम वाहिद उर्फ वैदी का साथी था। पुलिस कांस्टेबल अली को फायर लगा। मुलजिम पर इक़दाम कत्ल, ज़्यादती और कई दीगर मुकदमात भी दर्ज थे। कैमरामैन कादिर के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन रावलपिंडी। मोरकुंडा से हमारे नुमाइंदे शाहिद इकबाल भट्टी। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहिब घरेलू रंजिश पर खावंद ने बीवी को कत्ल कर दिया। मोरकुंडा के नवाही गांव बसीधरपुर में नवीद अंसारी की शादी गुज़िश्ता साल रिमशा बीबी से हुई। मियां बीवी का अक्सर घर में झगड़ा रहता था। आज नवीद ने मामूल के मुताबिक झगड़े पर अपनी बीवी को गर्दन में गोली मारकर कत्ल कर दिया। पुलिस मांगटा वाला ने मौके पर मुलजिम नवीद को गिरफ्तार करके मकतूल रिमशा बीबी के वालिद अब्दुल गफूर की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज कर लिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।